आज की इस वीडियो में हम बुनियादी तौर पर रोज़ा रसूल पर लगी हुई उस खिड़की से जुड़े वाक़े, आमुल फितक और उस मुआज़े के बारे में बताने जा रहे हैं जो कि इस खिड़की से जुड़ा हुआ है। और सबसे जो बड़ी बात है वो ये है, सवाल पैदा होता है इस वाक़े के बाद कि क्या वसीले से मांगा जा सकता है, और ख़ुसूसन रसूल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात का वसीला देकर अल्लाह पाक से अपनी दुआ मांगी जा सकती है या नहीं मांगी जा सकती। सबसे पहले तो ये बात जान लीजिए कि रसूल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसीले से मांगना ऐन इबादत ही समझा जाए। आप ये देखिए कि पूरी दुनिया में लाखों करोड़ों बल्कि अरबहा इंसान हैं, अरबहा मखलूक़ात हैं, लेकिन वो मखलूक़ात अल्लाह की इबादत करती नज़र आती हैं, अल्लाह का शुक्र अदा करती नज़र आती हैं, और अल्लाह सुब्हाना व तआला सिर्फ एक ज़ात पर दुरूद पाक भेजते हैं। मुख्तलिफ कुरानी रिवायात हैं, अहादीस हैं जिनका तज़किरा करते हुए, जिन पर बोलते हुए, बात करते हुए हमें ये बात पता चलती है कि अल्लाह सुब्हाना व तआला ये बात कहते हुए नज़र आते हैं अपने बंदों से भी, फरिश्तों से भी, कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर दुरूद पाक का नजराना भेजिए, जिस तरह से अल्लाह और उसके फरिश्ते भेजते हैं। अब इस बात का मतलब तो वाज़ेह तौर पर यह हो गया कि वो शख्स, वो हस्ती कैसी हस्ती है जिस पर अल्लाह ताला दुरूद भेजने के लिए कह रहा है, वो कितनी महबूब हस्ती है। अब उसी महबूब हस्ती के तवस्सुत से अगर अल्लाह सुब्हाना व तआला से मांगा जाए तो कैसी बात होगी। कुछ लोग लाइल्मी की बुनियाद पर कहते हैं कि ये शिरक है, ऐसा नहीं होना चाहिए। अर्ज़ ये है कि आपको रसूल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात के तवस्सुत से मांगना, रसूल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात के वसीले से मांगना अगर शिरक लगता है तो फिर आप अपने ईमान का अंदाज़ा लगा लीजिए कि आप कहाँ पर मौजूद हैं। अब उस वसीले से जो मुअज्जा रुनुमा होता है, जो रसूल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के बाद भी उनकी कब्र के तवस्सुत से जो मांगा जाता है, उससे जो मुअज्जा रुनुमा होता है, उस पर नज़र डाले लेते हैं और उसके बारे में आपको आगाह किए देते हैं। उसके बाद रोज़े रसूल की तारीख़ के बारे में, इंतहाई खूबसूरत और दिलचस्प तारीख़ है, उसके बारे में, इस मुअज्जे के वाक़े को सुनने के बाद उसके बारे में भी आप जानेंगे तो आपका ईमान बढ़ता चला जाएगा और आप अश कर उठेंगे। हदीस शरीफ में आता है कि मदीना शरीफ में बारिश नहीं बरस रही थी, कहत साली पड़ गई थी। कुछ सहाबी उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की खिदमत में हाजिर हुए और अर्ज़ की कि अम्मा जान, कोई ऐसा वजीफ़ा, कोई ऐसा अमर बताएं कि कहत साली ख़त्म हो जाए। अब्र रहमत बरसने लगे तो उम्मुल मोमिनीन रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने फरमाया कि रोज़ा रसूल की छत पर जो रोशनदान या खिड़की रखी गई है उसे खोल दो। जब रोज़ा रसूल का और आसमान का सामना हुआ तो खूब बारिश बरसने लगी, यहाँ तक कि लोग दोबारा उम्मुल मोमिनीन की बारगाह में हाजिर हुए और बारिश रोकने के वज़ाइफ व तदाबीर दरियाफ्त करने लगे। तो अम्मा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने फरमाया कि रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो खिड़की दोबारा बंद कर दो। चुनांचे खिड़की बंद करते ही बारिश थम गई। वो हदीस शरीफ जिसका हमने तज़किरा किया वो ये है, औस बिन अब्दुल्लाह फरमाते हैं, अहले मदीना शदीद कहत में मुब्तला हो गए तो हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से ये हालत बयान की। उन्होंने फरमाया, जाओ कब्र नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ऊपर की तरफ से थोड़ा सा खोल दो, इस तरह के कब्र और आसमान के दरमियान कोई छत ना हो। कहते हैं लोगों ने ऐसा ही किया तो अल्लाह ताला ने इतनी बारिश नाजल फरमाई कि हर तरफ हरियाली फैल गई। ऊँट इस कदर सैर हो गए कि चर्बी की वजह से उनके जिस्मानी आज़ा अलग अलग नजर आने लगे। इस मुनासबत से उस साल को आमुल फितक का नाम दिया गया है। क्या ये वाक़या छोटा वाक़या है? क्या ये मुअज्जा छोटा मुअज्जा है? क्या इस मुअज्जे को भी आप तस्लीम नहीं करेंगे? क्या इस रिवायत को भी आप तस्लीम नहीं करेंगे? क्या आप इससे भी इनकार करते रहेंगे और फिर आप इस बात से भी इनकार करते रहेंगे कि रसूल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात के तवस्सुत से ना मांगा जाए, रसूल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात के वसीले से ना मांगा जाए, डायरेक्ट अल्लाह से मांगा जाए?
ارے اللہ کے ولی بندو، اللہ کے پیارے لوگوں، اس بات کو تسلیم کر لو کہ رسول نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پر ایمان لائے بغیر ہمارا ایمان مکمل نہیں ہے، کسی صورت ہمارا ایمان مکمل نہیں ہو سکتا۔ کچھ بھی کر لیجئے، اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات کو مقدم نہیں رکھتے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات کے بارے میں خوش گمانی نہیں ہے، بہتر گمان نہیں ہے، تو پھر آپ کا ایمان کاہے کا ہے؟ آپ اس ایمان کا جو کچھ مرضی کر لیں، یہ آپ کی بخشش نہیں کروا سکتا اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات کے بارے میں ذرہ برابر بھی اگر آپ کے دل میں بدگمانی ہے۔ تو سب سے پہلے تو اس بات پہ یقین ہونا چاہیے کہ رسول نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات کے توسط سے دنیا جہان کی ہر چیز مانگی جا سکتی ہے، آخرت کی ہر چیز مانگی جا سکتی ہے، غرض یہ کہ ہر چیز مانگی جا سکتی ہے جو بھی آپ سمجھتے ہیں کہ یہ جائز ہے، مناسب ہے، ٹھیک ہے، اسلام کی روح سے اس کا مانگے جانا ٹھیک ہے، آپ وہ مانگ سکتے ہیں، اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی ذات اس پر قادر ہے کہ وہ آپ کو عطا کرے۔ تو یہ دل سے نکال دیجئے کہ رسول نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات کے وسیلے سے مانگنا جو ہے وہ ٹھیک نہیں ہوگا، ذات کے وسیلے سے لازمی مانگیے۔ اب ذکر کر لیتے ہیں دفنائے جانے کا، رسول نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تدفین کے اس پہلے حصے کا، جو حجرہ ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کا تھا، وہ حجرہ مبارکہ کے شمالی حصے میں قیام پذیر رہیں۔ پھر جب ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتقال ہوا تو عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اجازت سے ان کی تدفین بھی حجرہ مبارکہ میں رسول اللہ کے پہلو ہی میں کی گئی۔ رسول کی قبر اور ان کی رہائش کے درمیان کوئی دیوار یا رکاوٹ نہیں تھی۔ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ حجرہ مبارکہ میں ایک طرف تو ان کے شوہر اور دوسری جانب ان کے والد تھے، لہٰذا حجاب کی ضرورت محسوس نہیں ہوئی۔ عائشہ صدیقہ بتاتی ہیں کہ جب حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کا انتقال ہوا اور انہیں حضرت ابوبکر صدیق کے پہلو میں دفنایا گیا تو انہوں نے اپنی رہائش والے حصے اور قبروں کے درمیان پردے کا انتظام کر لیا، کیونکہ عمر فاروق محرم نہیں تھے۔ ان کی وفات کے بعد بھی میں نے اس بات کا لحاظ رکھا۔ تو یہ بات بھی چھوٹی بات نہیں، یہ بھی بہت بڑا واقعہ ہے۔ حرمین شریفین کی انتظامیہ کے مطابق حجرہ نبویہ میں متعدد اصلاحات اور ترامیم ہوتی رہی ہیں۔ سب سے پہلے ترمیم عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سن 17 ہجری میں کرائی۔ انہوں نے درخت کے تنے کے بجائے حجرے کی دیوار بنوا دی تھی۔ دوسری ترمیم الولید بن عبد الملک نے 88 تا 91 ہجری کے دوران کرائی۔ وہ مسجد نبوی شریف کی زیارت کے لیے آئے تھے۔ اس موقع پر عمر بن عبدالعزیز نے حجرہ مبارکہ سرنو تعمیر کرایا تھا۔ اس میں سیاہ پتھر استعمال کیے گئے۔ حجرے کا رقبہ وہی رکھا گیا جو رسول اللہ کے زمانے میں تھا۔ پھر حجرہ مبارکہ کے اطراف 5 گوشہ دیوار تعمیر کرائی۔ اس کا مقصد یہ تھا کہ حجرہ مبارکہ اور خانہ کعبہ میں مماثلت نظر نہ آئے۔ خانہ کعبہ مربع شکل کا ہے، حجرہ مبارکہ کو 5 کونوں والا صرف اس لیے بنایا گیا تاکہ اس کی شکل خانہ کعبہ سے مختلف رہے۔ تو سعودی حکومت نے حجرہ مبارکہ اور گنبد خضرا پر خصوصی توجہ دی۔ بانی مملکت شاہ عبدالعزیز کے دور سے لے کر خادم حرمین شریفین شاہ سلمان بن عبدالعزیز کے عہد تک اصلاح و مرمت اور تزئین کا سلسلہ برقرار ہے۔ مسجد نبوی شریف کی تاریخی عمارت جوں کی توں برقرار رکھی گئی ہے۔ حجرہ مبارکہ میں کبھی کوئی تبدیلی نہیں کی گئی۔ اصلاح و مرمت کی جب جب ضرورت پڑی تو اس میں کوئی کوتاہی نہیں کی گئی، اور یہی سب سے بڑی بات ہے۔ روضہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت اللہ تعالی ہمیں نصیب فرمائے، ہمیں خانہ کعبہ کی زیارت نصیب فرمائے، اور ہمیں وہاں پر جا کر روضہ رسول کو چومنے کی توفیق دے، گنبد خضرا کی جالیوں کو چومنے کی توفیق دے، خانہ کعبہ کے غلاف کو پکڑ کر دعائیں مانگنے کی توفیق دے۔ اس سے بڑی انسان کی کامیابی کیا ہوگی؟ آپ بھی آمین کہیے، اس ویڈیو کو شیئر کیجئے، زیادہ دوستوں تک پھیلائیے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔